बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी, इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और माशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और यही नहीं बल्कि यहाँ पर हमारे जो मजहबी स्कॉलर्स होते हैं, जो उलमा होते हैं, वो आपकी रहनुमाई अपने सलासुल के तरीक़ से भी करते हैं और कुरान और सुन्नत के तरीक़े से भी करते हैं। और आज के मेहमानों को तारुफ़ में आपसे करवाता चलूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही आला किस्म के मजहबी शख्सियत, हमारे दोस्त और इंतहाई काबिल एहतराम अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब, जिन्हें मैं दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप। और इसके साथ हमारे दूसरे नौजवान स्कॉलर और एक अजीम बाप के अजीम बेटे अल्लामा कासिम रसूल साहब, जिनको भी मैं दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हज़रत कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तबीयत सेहत मिजाज की। और हमारे माशरा में एक बहुत ही बड़ा अलमिया है कि जब भी कोई मसला हो जाता है तो हम सबसे पहले ये समझते हैं कि हमारे ऊपर जादू हो गया है, या कभी किसी के घर में कोई छोटा सा भी प्रॉब्लम हो जाए तो हमें महसूस होता है कि शायद हमारे घर के अंदर जिन्नात मौजूद हैं। लेकिन हमें इन सब चीज़ों से पहले तशख़ीस खुद से कर लेनी चाहिए, या फिर उलमा से या फिर ऐसे सूफिया से तशख़ीस करवा लेनी चाहिए जो आपके रूहानी मसाइल को समझते भी हैं और उनका हल भी कर सकते हैं। और ऐसे लोगों की रहनुमाई लेनी चाहिए जो शरीयत के पाबंद भी हैं और शरीयत के मुताबिक चलना चाहते भी हैं और शरीयत का दर्स भी देते हैं, जो कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अहादीस और रिवायात की रोशनी में आपको मसाइल का हल बताते हैं। मिसाल के तौर पर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जा रहे हैं, साथ में अनस बिन मालिक हैं, तो देखा कि एक मजनून, जिसे हम ये भी कह सकते हैं कि कोई नफ्सियाती मरीज़ या जुनून का मरीज़ या गालिबन ऐसा कि जिसके ऊपर जिन था, वो उसको देखा तो उसके कान में आपने सूरतुल मोमिनून की आखिरी 2 आयत पढ़ी और वो ठीक हो गया। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ए अब्दुल्लाह इब्न मसूद क्या पढ़ा है? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैंने इसके कान में सूरतुल मोमिनून की आखिरी 2 आयत पढ़ी हैं। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि अगर यकीन के साथ इन आयत को किसी पहाड़ पर भी पढ़ दिया जाए तो वो भी चलना शुरू कर दे। तो बात ये है कि कुरान की आयतों से शिफा मिलती है, कुरान की आयतों से रहमतें मिलती हैं, कुरान की आयतों से बरकतें मिलती हैं, क्योंकि हमने कुरान को देखा है, उससे मिलने वाली शिफा को नहीं देखा। हमने कुरान की आयतों को देखा है, उनसे मिलने वाली बरकत को नहीं देखा। हमने कुरान के लफ्ज़ों और हरफों को देखा है, उनसे बदलने वाली तकदीर को नहीं देखा। हमने कुरान की जो है वो सूरतों को नहीं देखा, उन सूरतों से मिलने वाले फैज़ को अगर हम जान लें तो शायद हम अपने हर काम में कुरान से रहनुमाई लें। तो हम चलते हैं अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे पूछते हैं कि कुरान से किस किस अंदाज में फैज़ हासिल किया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। कुरान पाक खालिक़ कायनात ने अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अनवर पे नाजिल फरमाया, फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक, ए हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कुरान पाक आपके क़ल्ब अनवर पर नाजिल फरमाया है। और यह वो कुरान है, अगर पहाड़ों पे उतरे तो पहाड़ फट जाएं, रेज़ा रेज़ा हो जाएं, मगर खालिक़ कायनात ने दिल मुस्तफ़ा में पूरा कुरान जमा फरमा दिया है। और ये आका अलैहिस्सलाम का ऐसा सबसे बड़ा मौजज़ा है। हम दुनिया में अंबिया अलैहिमुस्सलाम के जो मज़ारात हैं, मज़ारात से मुंसलिक जो मट्टी होती है और उन्होंने जिस जगह बैठे होते हैं चिल्ला किया है, उस जगह का एहतराम करते हैं। बहुत ही खूबसूरत बात आपने की कि कुरान से फैज़ लिया जा सकता है और अल्लाह के नबी के क़ल्ब के ऊपर जो कुरान उतरा है वो हमारे नबी का सबसे बड़ा मौजज़ा है। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपने हमें जो है वो रहनुमाई दी। और प्रोग्राम में कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं, देखते हैं कि हमारा पहला खुश नसीब मेहमान कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं गुजरात से बात कर रही हूँ। ठीक है, गुजरात से बात कर रही हूँ। जी जी मेरी बहन फरमाइए। और भाभी की लड़ाई हो गई है तो भाभी चली गई है। ठीक है, और कितना अरसा हो गया इस लड़ाई को मेरी बहन? भाई और भाभी की तो वो लेके चले गई है।
ठीक है, तो अब तो बड़ी परेशानी बनी हुई है। चलें जी, मुझे कुछ 2 सवालों का जवाब दे दीजिए। पहले ये बता दीजिए कि कितना अरसा हो गया इनकी लड़ाई को? रमजान में हुई थी। ठीक है, और ये बता दीजिए भाभी का नाम क्या है और उनकी वालिदा का नाम? और उनकी वालिदा का नाम? ठीक है, और भाई का नाम? और उनकी वालिदा का नाम? चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुंचा। हम सीधा चलते हैं अल्लामा वकास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे आपके इस मसले का हल तलब करते हैं। अल्लाह करीम इनमें जो मोहब्बत है, मियाँ बीवी का जो प्यार है, ज़ौजैन के माबैन मोहब्बत हो तभी रिश्ता अपनी मंजिल की तरफ बढ़ता है और ये कामयाबी की तरफ जाता है। मोहब्बत ना हो तो फिर मसाइल ही मसाइल होते हैं। अल्लाह करीम इनके मसाइल हल फरमाए और दोनों को एक दूसरे को बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमाए। कभी हस्बैंड बर्दाश्त कर लिया करे, कभी बीवी बर्दाश्त कर लिया करे, कॉम्प्रोमाइज़ से मामला आगे बढ़ेंगे। अल्लाह करीम करम फरमाए। और पहली बात तो ये है, आप अपने भाई से कहिएगा, पूरी फैमिली उनको मनाए अच्छे तरीके से। और साथ में जो काम करना है वजीफ़ा मैं आपको बताता हूँ, ये वजीफ़ा करें 313 मरतबा रोज़ाना, या अजीज़ो या वदूदो, या अजीज़ो या वदूदो की आपने विर्द करना है। अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़िएगा। या अजीज़ो या वदूदो 313 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें। और पहली बात जो मैंने अर्ज़ की कि उनको मनाने जाएँ, कोई ऐसी सबील निकालें, रास्ता निकालें ताकि सब घर वाले बड़े मिल बैठें। इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा भी करें और मेरी जो एक इल्तिजा है उसको आप तस्लीम भी करें। अल्लाह पाक आपके भाई के घर में खुशियाँ वहाँ आएँ और इंशाअल्लाह ताला ये मामला अच्छे तरीके से आगे बढ़े। जी, तो अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपकी रहनुमाई भी फरमा रहे थे और आपको वजीफ़ा भी तालीम फरमा रहे थे और आपको अदम बर्दाश्त से बचने का और बर्दाश्त करने का जो है वो सलीक़ा भी बता रहे थे, क्योंकि बर्दाश्त करने से बहुत सारे मामलात हल हो जाते हैं। बहुत सारे मामलात में हमें सब्र करना चाहिए। कभी कभी गुस्सा आ भी जाता है, लेकिन गुस्सा जो है उसे कंट्रोल करने से घरों के मामलात ठीक हो जाते हैं। और अल्लामा वकास अली खालिद साहब ने जो आपको वज़ाइफ़ तालीम किए हैं, ये इंतहाई मुजर्रब भी हैं और आजमाए हुए भी हैं और ज़ौजैन के अज़हान व क़ुलूब के अंदर एक दूसरे के लिए मोहब्बत भी पैदा करते हैं। और मैंने मुतअद्दिद किताबों के अंदर इनको पढ़ा है, देखा है और बारहा आजमाया भी है। और यही नहीं बल्कि मैंने जितनी किताबों के अंदर भी इन वज़ाइफ़ के मुतल्लिक़ पढ़ा है तो ये ज़ौजैन के लिए इनको अक्सीर का दर्जा लिखा गया है, जिसे मुफस्सिरीन ने भी लिखा है, सूफिया ने भी लिखा है। तो प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि अगला कॉलर कौन हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी जी फरमाइए। मेरा नाम फलक है। ठीक है। मेरा मतलब मेरे भाई मुझे हिस्सा नहीं दे रहे, हालांकि उनके पास मेरे पैसे काफी पड़ते हैं, हम पैसे भी उनके पास, लेकिन फिर भी मेरे हालात में वो मुझे दे ही नहीं रहे। मैं मांग के फल रही हूँ, तो कुछ बताने पड़ेंगे जिससे उनके दिल नरम हो जाए ताकि वो। अच्छा मेरी बहन, ये बताइए कि किन लोगों की तरफ आपके पैसे फंसे हुए हैं? मेरे भाई की तरफ? हाँ जी, वो हिस्सा दिया सबको, लेकिन मुझे नहीं दे रहे। चलें ठीक है, और भाई का नाम बता दीजिए। भाई का नाम इफ्तिखार है और मेरा नाम फरज। चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुंचा। हम चलते हैं अल्लामा क़ासिम रसूल साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूरुल्लाह। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमाए और जिस तरह से आप चाहती हैं मामला जो बिखरे हुए हैं, और एक वही आपने बात सुनाई जो आज हमारे माशरे में दिन ब दिन ज़्यादा होती चली जा रही है कि भाई अपने बहनों का हक़ नहीं देते, जो विरासती हक़ भी है, जो वैसे भी अगर उनका कोई हक़ है तो अमूमन देखने में आता है। हर भाई ऐसा नहीं है, लेकिन माशरे में आज ये जो बुराई है, ये जो बीमारी है दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। बहन आप नमाज़ों का खुसूसी ख्याल रखें। नमाज फ़जर को अदा करने के बाद सूरह यासीन और सूरह रहमान की तिलावत कर लें और नमाज इशा को जब आप अदा कर लें तो 2 तस्बीह अस्तग़फिरुल्लाह और 3 तस्बीह आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ यकीन कामिल के साथ आपने ये अमल करना है। रब ताला की बारगाह में इल्तिजाएं करनी है, गुजारिशात करनी है। इंशाअल्लाह कि जो आपने मामला बताया है कि पैसे का लेन देन है, अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमा दें। जी, तो अल्लामा साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन मेहमान अपना मसला हमारे साथ जो है वो शेयर करता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम, मैं अली खान बात कर रहा हूँ पेशावर से। जी खान साहब फरमाइए।
جی مجھے جاب کے لیے کوئی وظیفہ پوچھنا تھا, کوئی مطلب جاب کے لیے میں کر رہا ہوں تو کوئی جاب ہی نہیں مل رہی, کوئی ایسا وظیفہ بتا دے کہ اچھا یہ بتا دیجئے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں, کوئی ڈگری وغیرہ ہے آپ کے پاس؟ جی کون سی ڈگری ہے میرے بھائی کے پاس؟ جی میرے پاس انگلش ڈی ایس کیا ہوا ہے میں نے, اور ڈی آئی ٹی شاپ کیا ہوا ہے تو جاب کے لیے. چلیں کتنے عرصہ سے آپ کے پاس جاب نہیں ہے؟ تقریباً ایسے 1 سال ہو گیا میں کہہ رہا ہوں یہ کسی جاب کے لیے. چلیں جی اپنی والدہ کا نام بتا دیجئے. جی میرا طارق. چلیں آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور ہم آپ کے پیغام کو سیدھا علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب منتقل کر دیتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیا رہنمائی ملتی ہے. اللہ کریم آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے انشاءاللہ تعالی. آپ نے فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کا معمول بنانا ہے, زندگی بھر کا معمول بنائیں, فجر کی نماز ادا کر کے سورہ یاسین پڑھا کریں, اور ساتھ میں جو ورد آپ کو بتانے لگے ہیں وہ آپ نے ضرور کرنا ہے. 323 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اول آخر درود پاک پڑھیں, اور 323 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کو اچھی جاب مل جائے گی. اور سورہ یاسین فجر کی نماز کے بعد جسے آپ معمول بنا لیں, یہ زندگی بھر کا معمول سبھی کا ہونا چاہیے, تمام مومنین مسلمانوں کا ہونا چاہیے. فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین پڑھیں, اور 323 مرتبہ بسم اللہ جو میں نے عرض کیا ہے وہ آپ کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کا آپ آج سے آغاز کر لیں بسم اللہ کا, اور فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کا کل سے آپ کریں. انشاءاللہ تعالی آپ اس عمل کو 41 ڈیز کریں گے تو اسی دوران آپ کی جاب ہو جائے گی اللہ کے حکم سے, اس کی عطا سے انشاءاللہ تعالی. جی تو علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کو سورہ یاسین کا وظیفہ تعلیم کر رہے تھے, ساتھ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کا بھی وظیفہ تعلیم فرمایا. تو پروگرام میں اگلی کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی جی تو میرا یہ مسئلہ ہے نوکری نا بندے میں درائی تھی, میں جاب کرتا ہوں تو پھر وہ نا مطلب کہ جاب میں نکالتے تھے تھوڑے دنوں بعد. اچھا کیا جاب کرتے تھے آپ؟ میں نا پرائیویٹ کر رہا تھا کام فیکٹری میں. ٹھیک ہے. تو وہاں پہ انہوں نے جواب دے دیا, تو آگے پھر میں جاتا ہوں کسی بھی جگہ تو وہاں پہ جواب بھی نہیں ملتا, اگر ملتا ہے تھوڑی دیر 15 دنوں میں کام ملتا ہے پھر بند ہو جاتا ہے. چلیں جی آپ کا مسئلہ پہنچا, اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے محترم. میرا نام والدہ کا نام رہا تھا. چلیں جی آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور ہم چلتے ہیں علامہ صاحب کی طرف اور ان سے آپ کے لیے رہنمائی طلب کرتے ہیں. اللہ پاک آپ کو بہتر روزگار عطا فرمائے اور اس میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. جس طرح آپ نے بتایا یا تو آپ کا مزاج جو ہے وہ تلخ ہوگا, سخت ہوگا, جس وجہ سے 2-3 مختلف جگہوں پر آپ گئے اور وہ جاب سے آپ کو آؤٹ کر دیا گیا. خیر نا امید نہ ہوں, رب تعالیٰ کی ذات بہت اس کا فضل و کرم ہے, رب تعالیٰ کی ذات اپنے بندے سے پیار کرتی ہے. آپ اسی کی جانب لوٹیں, نمازوں کا خصوصی خیال رکھیں, 5 وقت کی نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کریں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد آپ سورہ یاسین, سورہ رحمان کی تلاوت اپنے گھر پہ کریں. نماز مغرب کو ادا کرنے کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے. مغرب کے بعد کر لیں تو بہت بہتر ہے, یا عشاء کے بعد آپ کر لیں پھر بھی بہتر ہے. آپ نے سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے. دن بھر میں جب وقت ملے استغفر اللہ کی تسبیح کر لیا کریں, آیت کریمہ کی تسبیح کر لیا کریں. انشاءاللہ اب جہاں بھی جاب ملے وہاں پہ دل لگا کے کام کریں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے اس کام میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائیں. جی صاحبزادہ قاسم رسول صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے. پروگرام میں نیکسٹ کال شامل کرتے ہیں اور ان کا مسئلہ جانتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے بات کرنی تھی اپنے بچے کے لیے, وہ یقین میں پڑھتا ہے. ٹھیک ہے. اس کا حافظہ تھوڑا کمزور ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے میں نے بات کرنی تھی کہ وہ پڑھتا تو ہے بہت اچھے طریقے سے, لیکن اس کو بہت ٹائم لگ جاتا ہے, یاد کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے. تو الحمدللہ آج تک تو وہ پاس ہوتا ہے, لیکن اب وہ ڈرتا بہت زیادہ ہے کہ ماما کہیں آگے جا کے میں کلیئر نہ ہو جاؤں. لیکن پڑھائی تو بہت کرتا ہے دل لگا کے, لیکن اس کا حافظہ کمزور لگتا ہے. چلیں جی آپ بیٹے کا نام بتا دیجئے. عبداللہ صاحب. اور ان کی والدہ کا نام؟ رقیہ صاحب. چلیں آپ کا پیغام ہم تک پہنچا, ہم چلتے ہیں سیدھا علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب اور آپ کے بیٹے کے لیے رہنمائی لیتے ہیں. پہلے تو عبداللہ ثاقب جو ہے ماشاءاللہ وہ سفیر کو خوف کو ختم کریں کہ آگے ان کا کیا بنے گا,
या आगे वो पास होंगे या फेल होंगे। इंशाअल्लाह ताला जो मेहनत करता है वो पास होता है, वो आगे ही बढ़ता है। इसके लिए मेरी बहन आपने जो अमल करना है, सूरह अलम नशरह लका सदरक व वदअना अन्का विज़रक, सूरह अलम नशरह जो है ये 30वें पारे में है। ये 7 मरतबा पढ़ के आपने अपने बेटे के सीने पे दम कर लेना है या पानी पे दम करके उसको पिला देना है, या उससे आप खुद उस बोलिएगा कि वो पढ़ के पानी पे दम करके पिए। सूरह अलम नशरह 7 मरतबा किसी भी टाइम वो करके और पानी पे दम करके पी ले और खुद दम कर ले सीने पे। इंशाअल्लाह ताला इस सूरह की बरकत से उसका जो हाफिज़ा आप कहती हैं कमज़ोर है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ज़बरदस्त उसका हाफिज़ा होगा। इस अमल का आज से आगाज़ कर लें और आगाज़ करने से कबल उसका जो हस्बे तौफीक सदका ज़रूर अदा करें, वो बहुत ज़रूरी है। सदका अदा करने के बाद आप सूरह अलम नशरह का अमल शुरू करें, फिर आप देखिएगा आपके बेटे का हाफिज़ा बहुत मजबूत हो जाएगा इंशाअल्लाह। जी, हाफिज़ा के लिए और तालीम के लिए अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपको वजीफ़ा तालीम कर रहे थे। आप वज़ाइफ करें, इंशाअल्लाह अल्लाह कामयाबियाँ अता फरमाने वाला है। प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए मेरी बहन। जिला जेलम से बात कर रही हूँ, रहीला की अम्मी बात कर रही हूँ, तेरा सुल्ताना। ठीक है जी। रमजान में हमारी बहुत काली हुई है, मेहरबानी आपकी। शुक्रिया शुक्रिया। प्रोग्राम बहुत अच्छा है। तो पूछना ये है कि मेरी बच्ची, उसका नाम है रहीला नाज। ठीक है। तो 3 साल हो गए उसकी शादी को। ठीक है। तो 2 दफा अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से नवाजा है, तो वो तो रास्ते में खत्म हो गया। जी जी। तो आपको ऐसा वजीफा बताएं उसकी इलाज के लिए, अल्लाह ताला बेटी दे दे। ठीक है, आपका पैगाम हम तक पहुंचा। वजीफा बताएं वो पढ़े। बहुत ही खूबसूरत बात की कि मसला अपनी जगह, लेकिन अल्लाह बेटी ही अता कर दे, क्योंकि ये अता अल्लाह की है, चाहे बेटा दे चाहे बेटी दे। और अल्लाह से उसकी अता के लिए उसकी रहमत को तलब करते रहना चाहिए। और चलते हैं हम साहिबजादा कासिम रसूल साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई लेते हैं। अल्लाह पाक आपकी बेटी को नेक और साले औलाद अता फरमाए। और यकीनन आपने अच्छी बात की जो बेटी तलब की। खैर वो मालिक कुल है, वो जिसको बेटे जिसको बेटियां अता फरमाता है। अल्लाह पाक हो तो नेक और साले औलाद अता फरमाए आपकी बेटी को। आप सलातो सोम का खुसूसी ख्याल रखें, अपनी बेटी से भी कहें वो नमाज़ों का खुसूसी ख्याल रखे। नमाज फजर को अदा करने के बाद आपकी बेटी ये अमल करे तो बहुत बेहतर है। नमाज फजर को जब अदा कर ले तो सूरह मुल्क की तिलावत करे। सूरह मुल्क की तिलावत करने के बाद सूरह मरियम की 2 मरतबा तिलावत कर ले नमाज फजर के बाद। नमाज इशा को अदा कर ले, 1 मरतबा सूरह मरियम की तिलावत कर लें, 2 तस्मीह अस्तगफिरुल्लाह और 2 ही तस्मीह आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ करना है। नमाज फजर के बाद सूरह मुल्क और सूरह मरियम, नमाज इशा के बाद सूरह मरियम अस्तगफिरुल्लाह की तिलावत करनी है, अस्तगफिरुल्लाह जो तस्बीह है इसकी तिलावत करनी है और आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बहन को नेक और साले औलाद अता फरमा देंगे। जी, साहिबजादा कासिम रसूल साहब आपको औलाद के लिए वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे। आप इस पर अमल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह फ़ायदा पहुंचाने वाला है। प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं और कहां से हैं हमारे मेहमान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, कौन साहब कहां से? जी जी। हेलो। जी जी फरमाइए, आपकी आवाज़ आ रही है। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गई है, तो जो अहबाब कॉल्स करते हैं उनकी कॉल्स ड्रॉप हो जाती हैं, वो अपने मसाइल हम तक नहीं भी पहुंचा सकते। हम प्रोग्राम के आखिर में आपके लिए दुआ करते हैं, क्योंकि आपका मसला हम तक पहुंचे ना पहुंचे हमारी दुआ आपके लिए ज़रूर होती है। और दुआओं से अल्लाह फरमाया जाता है कि ला युरद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ, कि दुआ जो होती है वो तक़दीर को बदल सकती है। कोई चीज़ ऐसी नहीं जो तक़दीर को बदल सकती है माँ सिवाय दुआ के। तो हमारी दुआएँ भी आपके लिए हैं, हमारे वज़ाइफ़ भी आपके लिए हैं, और जो तालीमात करते हैं वो भी आपके लिए हैं। और मुझे अच्छा लगता है कि जब हमारे इस प्रोग्राम कोहिनूर के प्रोग्राम इस्तिखारा से हम आपके लिए दुआ करते हैं तो उसमें सिर्फ खुलूस नियत होता है। हम नहीं जानते आप कौन हैं, आप नहीं जानते हम कौन हैं, लेकिन मुसलमान से मोहब्बत के लिए हम दुआ करते हैं। प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि हमारे कौन से मेहमान कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन फरमाइए। जी सर, मैं इश्रत बात कर रही हूँ लाहौर से। मेरा नाम इश्रत है।
जी जी। اور مجھے پوچھنا ایکچولی یہ ہے کہ میرے گھر میں ایک مسئلہ ہے کہ میرا اور میرے بہن بھائی کا جی جی ہمارے رشتے کا مسئلہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے، کیا مسئلہ چل رہا ہے رشتے کا؟ تو مجھے مطلب رشتہ آتا ہے، ٹھیک ہے، لڑکی بھی پسند آ جاتی ہے انہیں، لیکن معاملات آگے نہیں بڑھتے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک خاموشی ہو جاتی ہے. خاموشی ہو جاتی ہے. عمر کتنی ہے اور والدہ کا نام کیا ہے؟ میری والدہ کا نام نصرت ہے، میرا نام عشرت ہے، اور اس وقت میری عمر جو ہے وہ تقریباً 29 سال ہے. چلیں ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور آپ کے رشتہ کے متعلق علامہ وقاص علی خالد صاحب سے رہنمائی لیتے ہیں. بہت دعائیں ہیں عشرت بہن آپ کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی یہ دعائیں رنگ لائیں گی اور جلد ہماری بہن کا رشتہ ہو جائے گا، اور مناسب جگہ پہ، اچھی جگہ پہ، جہاں آپ کا نصیب ہوگا، جو آپ کے لیے ہوگا. یقیناً انشاءاللہ تعالی سارے معاملات آپ کے بڑے آسانی کے ساتھ ہو جائیں گے. آپ نے میری بہن جو عمل کرنا ہے وہ یہ کہ اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھ کے یا وہابوں کی آپ نے 3 تسبیحات روزانہ کرنی ہے. 300 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے 3 تسبیحات یا وہابو اول آخر 11 بار درود و سلام آپ نے پڑھیے، اور آج سے اس عمل کا آغاز کر لیں. حسب توفیق اپنا صدقہ بھی دیں. 41 ڈیز یہ عمل کرنا ہے آپ نے، اور انشاءاللہ تعالی اس کے لیے اگر چند ایام میں آپ وضو نہ بھی معاملہ ہو، ایسا صورتحال ہو، تو آپ پھر بھی ان دنوں میں بھی یہ وظیفہ آپ کر سکتی ہیں. 41 ڈیز آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ پاک کے حکم سے آپ کا رشتہ جلد ہو جائے گا انشاءاللہ. علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کو رشتہ کے لیے وظیفہ تعلیم فرما رہے تھے، آپ اس پر عمل کریں انشاءاللہ. میری بہن اللہ آپ کے لیے جو جوڑا مناسب ہے وہ عطا فرمائے گا. پروگرام میں اگلا مہمان دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہے اور ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی جلال الدین بات کر رہا ہوں روڈ سے. جی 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 میری بیویوں کا نام بیگم جان ہے. ٹھیک ہے. والدہ کا نام سدھارت بیوی ہے. وہ کافی عرصہ سے نہ بیمار ہیں، تو باہر لے کے جاتے ہیں تو طبیعت ٹھیک ہو جاتی ہے، تو گھر لے کے آتے ہیں نا تو ان کا جو ہے نا وہ زیادہ تکلیف ہو جاتی ہے. کوئی دل کا مسئلہ ہے ان کو صرف دل کا مسئلہ ہے یا اور بھی کوئی عارض لاحق ہے ان کو؟ کوئی باہر کا ان کو ناز کا یہ مسئلہ ہے. جب باہر لے جاتے ہیں تو طبیعت ٹھیک رہتی ہے، گھر میں لے جاتے ہیں تو طبیعت نہ وہ زیادہ خراب ہو جاتی ہے. چلیں جی، آپ کا پیغام پہنچا ہم تک. آپ کے لیے کے بارے میں مہربانی کوئی جادو ہے یا کوئی دعا وغیرہ کی جو ہے نا وہ بتائیں. جی جی، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا، اور جو وظائف ہمارے ہاں سے بتائے جاتے ہیں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ایسے ہوں کہ جادو ہو یا جنات ہوں تمام مسائل کو وہ حل کر سکیں، کیونکہ اسماء الحسنی ہوتے ہیں اور ساتھ بیماری کا بھی ان کے اندر جو ہے وہ شفا کا حل موجود ہوتا ہے. تو چلتے ہیں صاحبزادہ قاسم رسول صاحب کی جانب. دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آسانیاں فرمائے. جس طرح آپ نے بتایا، سب سے پہلے تو میڈیکلی ٹریٹمنٹ ان کی کروا لیں. یقیناً آپ کروا بھی رہے ہوں گے. اگر تو جو پیشنٹ ہیں وہ بذات خود، جو مریض ہیں وہ خود تلاوت کر سکیں تو بہت بہتر ہے. اگر نہ کر سکیں تو ان کا جو قریبی رشتہ دار ہے وہ پاس بیٹھ کے، یعنی والدہ ہیں، والد ہیں، یا بیٹا یا بیٹی ہے، جو بھی ہیں، وہ پاس بیٹھ کے تلاوت کر کے انہیں پانی میں دم کر کے پلا دیں. انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں ان کی طبیعت جو ہے وہ مزید بہتری آ جائے گی. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد 41 مرتبہ سورہ فاتحہ، اسے سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے، اول آخر 11 مرتبہ تو اس کی تلاوت کرنی ہے. پانی میں دم کر کے اپنے مریض کو، اپنے پیشنٹ کو پلا دینا ہے. 41 مرتبہ اس کی تلاوت کرنی ہے. نماز عشاء کو ادا کرنے کے بعد 11 مرتبہ آیت الکرسی، اول آخر اسی طرح درود پاک کے ساتھ پانی میں دم کر کے وہ مریض جو ہیں وہ پی لیں. انشاءاللہ اس کے ساتھ حسب توفیق صدقہ لازمی دے دیں، کیونکہ صدقے سے بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. انشاءاللہ اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عطا فرما دیں. جی، تو علامہ قاسم رسول صاحب آپ کو وظائف تعلیم فرما رہے تھے. آپ کوشش کریں کہ جس طرح سے انہوں نے بتایا آپ بعینہ ہی ویسے ہی اس پر عمل کریں. انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمانے والا ہے. پروگرام میں ہمارے ساتھ ایک اور مہمان شامل ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کون ہیں اور کہاں سے ہیں اور وہ اپنا کون سا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میں اسلام آباد سے بول رہی ہوں. جی جی. میرا مسئلہ یہ ہے کہ رات کو جب میں لیٹتی ہوں تو میرے کندھے جو ہے نا، کندھوں میں بہت زیادہ کھچاؤ ہوتا ہے، اور یہ ٹانگوں میں مطلب دن میں ٹھیک ہوتا ہے، نماز قرآن وغیرہ کی پابندی ہے، لیکن سمجھ نہیں آتی رات کو نیند بھی نہیں آتی، اور یہ کندھے جو ہے نا بہت زیادہ کھچاؤ ہوتا ہے. تو مجھے کوئی ایسی طرح بتائیں یا مطلب تاکہ میرا مسئلہ حل ہو. اچھا، کتنے عرصہ سے آپ کے ساتھ یہ معاملہ ہے؟ جی، کتنے عرصہ سے یہ معاملہ آپ کے ساتھ چل رہا ہے؟ تقریباً رمضان میں نے صحیح گزارا ہے.
اور اس کے بعد سے بس مطلب اب یہ 3-4 دن سے زیادہ میرے پر ہے، تو کافی عرصے سے مسئلہ کندھوں میں کھچاؤ اچانک سے شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور غالباً میری بہن آپ کی شادی ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی؟ جی شادی شدہ ہیں آپ؟ جی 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 ماشاء اللہ میں 40 ایئرس کی ہوں، لیکن یہ ہے کہ بس ٹھیک رہتی ہوں، لیکن ان کو میں نظر وغیرہ اتارتی ہوں تو میرے سے اسمیل وغیرہ بھی نہیں آتی، تو پورے گھر سے وہ کہتے ہیں جیسے گندے چلیں جی والا معاملہ ہے نا. آپ اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. جی میری والدہ کا نام زیب. چلیں جی، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور آپ کے پیغام کو ہم سیدھا علامہ وقاص علی خالد صاحب کی طرف منتقل کر دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہاں سے ہمیں کیسی رہنمائی ملتی ہے. اللہ پاک آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے. پہلے تو ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اور دعا کی اپنی ایک تاثیر ہے، اور اس کے بعد وظائف انشاءاللہ تعالیٰ آپ ٹھیک ہو جائیں گی. میری بہن آپ نے جب رات کو سونا ہے، سونے سے قبل آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی آخری 2 جو آیات ہیں وہ پڑھ کے اپنے پہ دم کر لینا ہے. آپ نے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لیں، 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ نے سونا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا آپ کا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. اور جب آپ نماز پڑھ لیں تو نماز کے بعد 7 مرتبہ اپنے شولڈر پہ آپ نے دایاں ہاتھ رکھ کے پڑھنا ہے یا ذل جلالی والاکرام. یہ پڑھنا اس طرح، یا ذل جلالی والاکرام 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے کسی بھی نماز. جب آپ نماز پڑھ لیں اس کے فرض ادا کرنے کے بعد انشاءاللہ یہ 3 دن آپ عمل کریں، آپ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی جو 2 آیات ہیں اس کو آپ معمول بنا کے پڑھ کے سویا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. لیکن جو یا ذل جلالی والاکرام ہے یہ صرف 3 دن آپ نے کرنا ہے ہر فرض نماز کے ادا کرنے کے بعد، شولڈر پہ ہاتھ رکھ کے. جی تو بہت ہی احسن انداز میں علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کی رہنمائی کر رہے تھے، اس پر عمل کریں. انشاءاللہ میری بہن آپ کا مسئلہ جلد از جلد حل ہو جائے گا. تو پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا کالر کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی الحمدللہ. جی ذرا اونچی آواز میں بولیے. حضرت صاحب میرا نام عمار ہے. ٹھیک ہے. اور میرے والدہ نام طاہرہ ہے. ٹھیک ہے. حضرت صاحب تقریباً 3.5 سال ہو گئے ہیں جب سے میرے گھر والوں نے شادی کرنے کی کوشش کی ہے نا. جی جی. تو میرے ساتھ ایسا ہوا ہے جیسے کسی انسان کی نفسانی خواہشات مار دی جاتی ہے. کیا نہیں ہو جاتا؟ نفسانی خواہشات جو مار جاتی ہے انسان کی. جی جی. وہ چیز سسٹم ہو گیا. ٹھیک ہے. پہلے میں دکان رکھا، دکان میں مندی کو کبھی پھینکی، پھر مجھے آگے سوئیاں لگی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے انسان کی نفسانی خواہشات مار دی. ٹھیک ہے. چلیں جی ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور ہم چلتے ہیں. جی ان کے ساتھ معاملہ ایسا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب سے میری انگیجمنٹ یا شادی وغیرہ ہوئی ہے میرے اندر سے نفسانی خواہش ختم ہو گئی ہے، تو اس کے متعلق کچھ تعلیم فرما دیجیے. جی بالکل، دعا گو ہیں اللہ پاک آپ کا یہ جو معاملہ ہے، جو آپ کی پریشانی ہے، اس پریشانی کو دور کریں. آپ بھائی رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ہی رجوع کریں. آپ اپنا صلاۃ و صوم کا خصوصی خیال رکھیں. نمازوں کو یقین ہے کہ آپ پہلے بھی ادا کرتے ہوں گے، لیکن نماز میں خشوع و خضوع اس میں شامل کریں. آہستہ سے نماز کو ادا کریں، اچھے سے نماز کو ادا کریں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد اپنے گھر پہ قرآن پاک کی تلاوت لازمی کریں. سبھی ناظرین کو کہا جاتا ہے سورہ یاسین، سورہ رحمان یا جو بھی آسانی کے ساتھ تلاوت کر سکتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت لازمی کریں. اور پھر نماز عشاء کو ادا کرنے کے بعد قرآن پاک کی صورت ہے الم نشرح لک صدرک، 41 مرتبہ اس کی تلاوت کرنی ہے. اول آخر درود پاک کے ساتھ پانی میں دم کر کے پی لینا ہے. حسب معمول دن میں جب وقت ملے، رات میں وقت ملے، 1 تسبیح استغفر اللہ اور 1 تسبیح آیت کریمہ کی کر لیا کریں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرما دیں گے. لیکن اس سے سب سے پہلی چیز جو ہے وہ آپ کا چیک اپ ہے، میڈیکلی ٹریٹمنٹ ہے. میڈیکلی ٹریٹمنٹ لازمی کروائیں، انشاءاللہ اللہ پاک آسانیاں فرما دیں گے. جی تو علامہ صاحب آپ کو بتا رہے تھے، لیکن اس کی چیز کے لیے ایک مجرب ترین چیز شیخ عماد الدین ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھی ہے. امام قرطبی امام ذہبی سے نقل کرتے ہیں کہ جس شخص کو عورت کی طرف اپنی زوجہ کی طرف سے باندھ دیا گیا ہو اسے چاہیے کہ بیری کے 7 پتے لے، انہیں پیسے اور ان کے اوپر فلق اور ناس پڑھے اور اس کے ساتھ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد اس سے غسل کرے. اللہ خالق کائنات ایسے امراض سے شفا عطا فرماتے ہیں. تو چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب اور ان کی بھی رہنمائی فرمانے کے لیے ان کا نام اور پتہ پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں سے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میری بہن فرمائیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا بھائی ہے، میرے سے بڑے میرے بھائی ہیں. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے. تو ان کے رشتے کا مسئلہ ہے, جہاں بھی یہ رشتے کی بات کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے, رشتہ ہو نہیں پاتا. اور دوسرا یہ ہے کہ اب سے 4 سال پہلے مئی کے مہینے میں ہی ان کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا. ٹھیک. اور وہ بہت ہی برا ایکسیڈنٹ تھا, مطلب اس سے جو ہے ان کے دماغ پہ چوٹ لگی تھی. جی جی. وہ ذہنی طور پہ تھوڑا سا بھی جو ہے وہ بالکل اسٹیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, چلیں آپ کا پیغام کے بارے میں. جی ان کے بارے میں ہم آپ کی رہنمائی فرماتے ہیں. آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور ہم علامہ وقاص علی خالد صاحب سے ان کے متعلق رہنمائی حاصل کرتے ہیں. اللہ کریم ان کی جو مینٹل پرابلم ہے, ذہنی جو دباؤ ہے, پرابلم ہے, یہ بہت بڑی پرابلم ہے. اللہ کریم, کیونکہ سارے کام تو ذہن سے ہوں گے, ذہن آپ کو کہے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے تو پھر آپ وہی کام کریں گے. اللہ پاک ان کو مینٹل جو ہیلتھ ہے وہ عطا فرمائے. ذہنی جو صحت ہے وہ بہت ضروری ہے. اب پراپر اس کا ٹریٹمنٹ جاری رکھیں, اللہ کریم کرم فرمائیں گے. پہلا اس کا علاج کی طرف فوکس کریں, ساتھ میں اس کا رشتہ بھی انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا. یہ کوئی بہت بڑا ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ اس کے مینٹل پرابلم کے لیے, پرابلم حل کرنے کے لیے آپ اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اس کا علاج کروائیں. اللہ پاک آپ کے بھائی کے لیے آسانی پیدا فرمائے. ایک وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں, اپنے بھائی سے کہیے گا کہ وہ کرے تو زیادہ اس کا معاملہ بہتر ہوگا. یا لطیفو یا اللہ, یا لطیفو یا اللہ, بالآخر 11 بار درود و سلام پڑھیں. انشاءاللہ تعالی اس وظیفے کی تاثیر سے ان کے معاملات جو ہیں وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. اللہ پاک کرم فرمائیں گے اور رشتہ کا جو معاملہ ہے وہ بھی آسانی سے حل ہو جائے گا انشاءاللہ. جی, علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے اور آپ ان وظائف کو جاری رکھیں. انشاءاللہ رشتے کا بھی معاملہ حل ہو جائے گا اور ان کے ذہنی امراض کو بھی اللہ شفا عطا فرمائے گا. تو چلتے ہیں اگلی کال کی جانب, دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی میں پنڈے سے مشتاق بات کر رہا ہوں. جی تو میرا بیٹے کا سر مسئلہ 2 دفعہ شادی کرا چکے ہیں, کوئی کامیابی نہیں ہو رہی ہمیں, تو پلیز ذرا کوئی رابطہ دیجیے. 2 مرتبہ شادی کروا چکے ہیں, کامیابی کیا نہیں حاصل ہو رہی ہے آپ کو؟ بس سر ایک دفعہ بیٹی ہے, بیٹے پاس ڈائیورس مانگ لیتے ہو. اچھا ڈائیورس مانگ لیتے ہیں. تو آپ نے اپنے بیٹے کا کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ کروایا یا کوئی ایسا نفسیاتی؟ بس کوئی کلیم کر رہے تھے کہ ہمیں مکان نام کرائیں تب ہم دے دیں. چلیں جی, بیٹے کا نام بتا دیجئے. بیٹے کا نام محمد عمر تھا. محمد عمر. اور ان کی والدہ کا نام فرزانہ. چلیں جی, آپ کا سوال ہم تک پہنچا اور ہم آپ کے سوال کو اسی طرح علامہ قاسم رسول صاحب کی جانب منتقل کر دیتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا رہنمائی وہاں سے ہمیں ملتی ہے. اللہ پاک آسانیت فرمائے. جو ان کے بیوی ہیں, زوجہ ہیں, اور ان کے درمیان جو ہے پیار, اتفاق اور محبت عطا فرمائے. یقیناً آپ والد ہیں, آپ پریشان ہوں گے اور پریشانی والی بات بھی ہے, والدہ بھی پریشان ہوتی ہوں گی, لیکن پریشانی اس بات کا حل نہیں ہے. بھائی کو چاہیے کہ بذات خود یہ عمل کریں. انشاءاللہ ان کے گھر پہ سکون ہوگا, آپس میں پیار, اتفاق اور محبت قائم ہوگا. نمازوں کا خصوصی خیال رکھیں. اپنے گھر پہ قرآن پاک کی تلاوت لازمی کریں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد سورہ یاسین, سورہ رحمان کی تلاوت آپ بھی کر لیں. ان کی والدہ سے بھی کہیں, بھائی بذات خود یہ عمل بھی کریں. اگر تو ان کی زوجہ عمل کر لے تو بہت بہتر ہے. اسی طرح نماز عشاء کو ادا کرنے کے بعد ہفتے میں کوئی ایک دن ایسا رکھ لیں جس دن بیٹھ کے آدھا گھنٹہ, 15 منٹ, 20 منٹ درود پاک کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ بھیجیں. آیت کریمہ کثیر تعداد میں اس کی تلاوت کریں. انشاءاللہ اللہ پاک اس عمل کے صدقے سے, ویسے آپ والد ہیں, ان کی والدہ سے بھی کہیں, بھائی بھی جو ہیں وہ نماز عشاء کو ادا کرنے کے بعد 2 تسمیہ استغفر اللہ اور 2 ہی تسمیہ آیت کریمہ اول آخر درود پاک کے ساتھ یہ عمل کریں. اور ہفتے میں ایک عمل آپ کو دوسرا بھی بتا دیا ہے. انشاءاللہ یہ جو گھریلو پریشانیاں ہیں, اللہ پاک اس عمل کے سبب اس پریشانیوں کو دور کر دے. جی, اللہ خالق کائنات آپ کی پریشانیاں دور فرمائے اور آپ کے مسائل حل فرمائے. آپ ان عمل پر جو ہے وہ عمل کرتے رہیں, وظائف کو کرتے رہیں, انشاءاللہ کامیابی ہوگی. پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام, فرمائیے. سر میری گزارش ہے. جی حضرت مولانا کی صاحب سے. جی سر عرصہ 5 سال سے میں نیند کی گولیاں کھا رہا ہوں. اچھا جی. مگر کچھ 10-15 دن ہو گیا مجھے رات کو نیند نہیں آ رہی ہے, اس کے باوجود ہو. ٹھیک ہے, تو کچھ تصویر بتا دے, رات کو پڑھوں تاکہ مجھے نیند آ جائے کرے. تو آپ نیند کی گولیاں کیوں کھا رہے ہیں محترم؟ سر میرے نفسیات نے مجھے بتایا کہ آپ کی دماغ کی کمزوری ہے.
चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा, अपना नाम बता दीजिए। साजिद महमूद हो। चल, उम्र कितनी है और वालिदा का नाम क्या है? वालिदा का नाम रफिया बेगम, उम्र मेरी 50 साल है। 50 साल? जी। चलें जी, ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंचा। तो उन्होंने डायरेक्टली अल्लामा वकास अली खालिद साहब से पूछा है, तो उन्हीं से इसका हल तलब करते हैं। अल्लाह पाक आपको शिफाए कामिला अता फरमाए। नींद और ये बड़ा सुकून का मामला है, पुरसुकून नींद आना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास करम भी है। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। मेरे भाई बहुत दुआएं आपके लिए, इंशाअल्लाह ताला आपको नींद आएगी। आपने 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने पे दम कर लेना है सोने से कबल। 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ना है आपने, और एक तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। सोने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें एक तस्बीह, और साथ में 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ के अपना हिसार कर लें, अपने पे दम कर लें। इंशाअल्लाह ताला आप इस अमल का आगाज़ आज ही से करें। हस्बे तौफीक अपना थोड़ा सदका भी अदा करें। इस अमल का आज से आगाज़ कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपके चंद दिन गुजरेंगे कि नींद की गोलियां भी ख़त्म हो जाएंगी और आपको पुरसुकून नींद आया करेगी। और साथ में एक और चीज़ भी है, आपके पास वक्त हो, कभी ऐसा मामला हो तो सूरह रहमान सुन लिया करें। अगर पढ़ लिया करें तो बहुत अच्छी बात है। सूरह रहमान सुनने का मामूल बना लें और देखिएगा करम हो जाएगा आपके इंशाअल्लाह। तो अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपको तालीम फरमा रहे थे वज़ाइफ, आप उन पर अमल करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। प्रोग्राम में हमारा अगला मेहमान कौन है और कहाँ से है, देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जी, कौन साहब, कहाँ से? हाँ, ये मैं सैयद मोहम्मद अली बात कर रहा हूँ कराची। जी जी, हेलो। जी जी, फरमाइए मोहम्मद अली साहब। जी जी, फरमाइए शाह जी। सर, मेरी वालिदा का नाम सर जहाँ है मरूमा, और 61 साल मेरी उम्र है। मतलब अभी रिटायर्ड हूँ सरकारी मुलाजमत से। ठीक है। तो ये मैं अपने मकान के लिए जब भी कोशिश करता हूँ तो उसके बच्चों के लिए कोई घर छुपाने की जगह हो, तो कोई ना कोई ऐसे प्रॉब्लम आ जाते हैं बीच में कि मैं वो नहीं ले सकता। तो ज़रा देख के बताएं कि मेरी ये परेशानी का कुछ दूर हो सकती है या नहीं। चलें जी, ठीक है, आपका पैगाम हम तक पहुंचा। हम चलते हैं अल्लामा साहब की तरफ और उनसे आपके लिए रहनुमाई तलब करते हैं। जी बिल्कुल, आपका सवाल था परेशानी दूर हो सकती है या नहीं। बिल्कुल कोई भी परेशानी ऐसी नहीं है जो रब ताला की बारगाह में जिसकी इल्तिजा की जाए, गुजारिशात की जाए, मांगा जाए, अल्लाह पाक को अपने बंदे को अता ना कर दे। कोई भी ऐसी परेशानी नहीं है जिसके दूर होने की दुआ की जाए, रब ताला अपने बंदे की उस परेशानी को दूर न कर दे। हाँ, आजमाइश इंसान पर, मुसलमानों पर ज़रूर रब ताला की ज़्यादा आजमाइश भेजता है, आजमाता है उनको। आया परेशानी आ जाने के बाद मेरी ही तरफ रुजू करता है या नहीं। तो आप ना उम्मीद ना हो, बिल्कुल ना उम्मीद ना हो। हस्बे तौफीक सदका लाजमी दे दिया करें। जब भी ऐसा स्टेप अपनी लाइफ में उठाएं, बेहतरी की तरफ जाना आप चाहें तो सदका हस्बे तौफीक लाजमी दें, ताकि आने वाली परेशानियां, मुसीबतें, बलाएं जो हैं उस सदके के बदले में दूर हो जाएं। नमाज़ों का खुसूसी ख्याल रखें, अपने घर पे खुसूसी सलात व सौम का ख्याल रखें। नमाज फजर को अदा करने के बाद सूरह रहमान की तिलावत, सूरह यासीन की तिलावत अपने घर पे लाजमी करें। नमाज इशा को अदा करने के बाद सूरह मुल्क की तिलावत के साथ एक तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह और एक तस्बीह आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ ये अमल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमाएंगे और जो आपकी ख्वाहिशात हैं, तमन्ना है, इल्तिजा है, यकीनन रब ताला की ज़ात वो भी पूरा फरमा देंगे। जी, तो अल्लामा साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे और यकीन के साथ वज़ाइफ करें, इंशाअल्लाह अल्लाह आपके तमाम मसाइल को हल करने के ऊपर क़ादिर है। तो प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए। मैं अपनी बेटी के लिए पूछ रही हूँ आपसे। जी जी। मेरी बेटी जॉब करती है 12-13 साल। ठीक है। लेकिन वो अभी उन्होंने ना मुस्तकिल नहीं किया। 1 साल हो गया, इंटरव्यू भी दिया है, कोई लेटर वेटर कुछ नहीं निकलता, पता नहीं कौन दबा के बैठा हुआ है। ठीक है, उसका पूछना था। तो क्या जॉब करती हैं हमारी बेटी? बैंक में जॉब करती है। बैंक में जॉब करती हैं, ठीक है। और बेटी का नाम बता दीजिए और उनकी वालिदा का नाम बता दीजिए। बैंक में जॉब करती है। मैंने कहा मेरी बहन बेटी का नाम और वालिदा का नाम। बेटी का नाम आमना खान है। ठीक है।
बेटी का नाम आमना खां है, माँ का नाम फरहत सुल्ताना है। चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुँचा। हम अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब से इसके मुतालिक रहनुमाई हासिल करते हैं। इंशाअल्लाह ताला हमारी इस बहन का जॉब का मामला जो परमानेंट आप चाहती हैं कि हो जाए और रेगुलर बेसिस पे, और जो कॉन्ट्रैक्ट है वो परमानेंट में बदल जाए, और इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा। इसके लिए आमना खान साहिबा से कहिएगा कि तीसरा कलमा जो है, एक तस्बीह तीसरे कलमे की रोज़ाना करनी है। आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, टाइम जो है आप शाम को कर लें, सुबह कर लें, दिन में कर लें। एक तस्बीह रोज़ाना तीसरा कलमा आप पढ़ना शुरू कर दें। इसका अमल का आगाज़ आज ही से कर दें। हस्बे तौफीक अपना सदका अदा करके ये अमल करें। इंशाअल्लाह ताला आप देखिएगा कि 12 साल से जो आपके मामला अगर परमानेंट रुके हुए हैं, तो इस अमल करने की तासीर से, अल्लाह के हुक्म से, उसके कलाम की बरकत से आपकी बेटी आमना खान साहिबा की इंशाअल्लाह ताला परमानेंट जॉब हो जाएगी। तीसरा कलमा 100 टाइम्स एक तस्बीह डेली पढ़नी है। अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें, फिर देखिएगा तीसरे कलमे की बरकत ऐसी नसीब होंगी कि कमाल हो जाएगा। अच्छी, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अल्लामा साहब आपको वज़ाइफ बता रहे थे, इन पर अमल कीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह जो है वो आसानियाँ अता फरमाने वाला है। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। भाई मेरा मसला ये है कि मेरे ना गर्दन के पट्टों में 4 और 7 मोरों की तकलीफ है। ठीक है। मैंने बड़ी सारी मेडिसिन खाई है, 2 साल से खा रही, लेकिन जब तक खाती रहती हूँ कुछ फर्क रहता है, अगर चोट से दोबारा तकलीफ हो जाती है। चलें ठीक है जी, अपना नाम बता दीजिए। मेरा नाम राहत वारिस, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। और वालिदा का नाम? वालिदा का नाम सलीमा बीबी। चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुँचा। हम चलते हैं अल्लामा कासिम रसूल साहब की जानिब और उनसे आपके लिए रहनुमाई तलब करते हैं। अल्लाह पाक आपको सेहत कामिला अता फरमाए। इसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, रीज़न्स हो सकती हैं। एक रीज़न ये भी है कि स्टार्ट में जब मेडिसिन यूज़ करते हैं तो एट दैट टाइम आपको आराम आ जाता है, लेकिन जब वो मेडिसिन के हम यूज़ टू हो जाते हैं, रेगुलर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, तो वो एक स्टेज ऐसी आती है कि मुश्किल हो जाती है। आप मेडिकली अपना चेकअप किसी और स्पेशलिस्ट से भी करवा लें ताकि मज़ीद तबीयत में जो है वो जल्दी बेहतरी आ जाए। नमाज़ों का खुसूसी ख्याल रखें। दावु अमरादाकुम बिस्सदका, फरमाया अपनी बीमारियों का इलाज सदक़े से करो। सदका हस्बे तौफीक आप लाजमी दें अपना, ताकि बीमारियां दूर हो जाएं, परेशानियां, दुख तकलीफ़ें दूर हो जाएं। नमाज फ़जर को अदा करने के बाद आप 11 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सूरह फातिहा, सूरह शिफा भी कहा जाता है, 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पानी में दम करके पी लें। नमाज इशा को अदा करने के बाद 11 मरतबा इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पानी में दम करके पी लें। बल्कि नमाज फ़जर के बाद इन दोनों सूरतों को मिलाकर 11-11 मरतबा तिलावत करें, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पानी में दम करके पी लें। इसी तरह नमाज इशा के बाद भी अमल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको सेहत कामिला अता फरमा दें। जी, अल्लामा साहब आपको शिफा के लिए वज़ाइफ तालीम फरमा रहे थे, इन वज़ाइफ को करें, इंशाअल्लाह आपका मसला अल्लाह हल फरमाने वाला है। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन सा मेहमान हमारे साथ अपना मसला शेयर कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो जी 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 सर, मेरा बेटा 12 साल से प्राइवेट मुलाजमत कर रहा है। ठीक है। तो वो वही मुस्तकिल नहीं हो रहा, यानी कि उसका रहने से ही है, आज निकाल देंगे, कल निकाल देंगे। क्या नहीं हो रहा जी? बेटे का क्या नहीं हो रहा? परमानेंट नहीं हो रहा? साल से मुलाजमत कर रहा है, ये जो लैंड के पीछे पटवारियों का महकमा है। ठीक है। तो इसमें सर वो जो कर रहे तो वो उसको भी 12 साल हो गए, वो मुस्तकिल नहीं कर रहे। तो ठीक है, मेहरबानी फरमा के बेटे का नाम बता दीजिए। सर मोहम्मद अवैस। और उनकी वालिदा का नाम? वालिदा का नाम गालिबन कॉल कट गई है। मोहम्मद अवैस के लिए वो जानना चाह रहे हैं कि अल्लाह खालिक कायनात उन पर कोई रहमत फरमाए। तो चलते हैं अल्लामा साहब की जानिब और उनसे आपके लिए रहनुमाई तलब। अवैस भाई से कहिएगा कि रोज़ाना ज़ोहर की नमाज के बाद सूरह नूह पढ़ लिया करें 1 मरतबा। चलते फिरते पढ़ सकते हैं, मोबाइल से पढ़ सकते हैं, कुरान पाक सामने हो वहाँ पढ़ सकते हैं, तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। इंशाअल्लाह परमानेंट जॉब हो जाएगी। सूरह नूह की तिलावत करनी है अवैस ने रोज़ाना ज़ोहर की नमाज से लेकर असर की नमाज के दौरान आप कर लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम फरमाएंगे और ये प्रॉब्लम मसाइल हल हो जाएंगे। और जैसे वो अवैस साहब चाहते हैं कि जॉब उनकी हो, वैसी इंशाअल्लाह जॉब होगी। अल्लाह पाक खैर फरमाएंगे इंशाअल्लाह। जी,
تو اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اور میں اپنے معزز مہمانان گرامی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور علامہ وقاص علی خالد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرما دیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ۔ میرے مولا جو ہمارے ساتھ اس دعا میں شامل ہے، میرے مولا کوئی دکھی ہے تو اس کو سکھ عطا فرما دے، کوئی پریشان ہے پریشانیاں دور فرما دے، کوئی قرضوں کے بوجھ تلے ہے خلاصی عطا فرما، میرے مولا کوئی جسمانی روحانی مرضوں کا شکار ہے شفا عطا فرما، تنگ دست ہے خوشحالی عطا فرما، رشتوں کے مسائل میں الجھے ہیں میرے بھائی میری بہنیں، ان کے مسائل حل فرما، اپنا خاص کرم فرما، رحمتیں عطا فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم وسلم۔